सुप्रीम कोर्ट को ये रेफरेंस वापस कर देना चाहिए था, क्योंकि एक सियासी तबसरा था या सियासी सवाल था जो कि पूछा गया था, और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने वजन जो है अपना वो सुप्रीम कोर्ट के कंधे पे रखने की हुकूमत ने कोशिश की थी, तो इसका जवाब देना चाहिए था। दूसरी तरफ उन्होंने जर्मन नाजी प्रोपेगेंडा जो वजीर थे गोएबल्स, उनका भी हवाला दिया, और उन्होंने कहा कि गोएबल्स जो था उसने हिटलर के जो टेन्योर था उसके अंदर इलेक्शन के खुफिया बैलेट को इसलिए बार बार करने की कोशिश की और कहने की कोशिश की क्योंकि वो हिटलर के दोबारा इंतखाब में एक बहुत बड़ा खतरा खुफिया बैलेट जो है वो बन रहा था। तो बड़ी इंपॉर्टेंट उनकी ये राय थी या उनकी अपनी दलील थी जो कि उन्होंने दी। सुप्रीम कोर्ट का आज चीफ जस्टिस साहब के वो बड़े अहम थे, और ऐसे लगता है कि जो 360 एक एंगल चेंज हुआ है, शिफ्ट हुआ है, उसमें उन्होंने आज कहा कि अगर आइन कहता है कि खुफिया वोटिंग होगी तो बात खत्म। सुप्रीम कोर्ट पार्लियामान का मुतबादिल हरगिज नहीं है, पार्लियामान का इख्तियार अपने हाथ में नहीं लेंगे, ये चीफ जस्टिस साहब ने कहा, और रियासत के हर इदारे को अपने हुदूद में रहकर काम करना है। अगर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की तरफ से इतने वाज़े बयान जो हैं वो इतने दिन जो पिछले इतने दिनों से ये कार्रवाई चल रही है नहीं आए, आज पहली बार आए। दूसरी तरफ सेनेट इंतखाबात जो हैं उनमें 6 दिन बाकी रह गए हैं, तेजी आ गई है, सफबंदी हो रही है, जोड़ तोड़ हो रहा है। KPK की तरफ से मलिहा अली PTI की जो रुकने असेंबली है उनके स्टेटमेंट सामने आ चुके हैं कि वो नाराज है अपनी पार्टी से। लियाकत जतोई साहब का मामला आपने देख लिया, इसके साथ यार मोहम्मद रिंद साहब का देख लिया, और अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में 2 बहुत अहम लोग जो हैं KPK के वो भी शमूलियत इख्तियार करने वाले हैं, शमीम आफरीदी साहब और उनके साहबजादे अमजद आफरीदी जो इंडिपेंडेंट हैं KPK असेंबली के अंदर, वो भी इतलात हैं कि जल्द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन जाएंगे। अगर ऐसा होता है तो एक अखलाकी फतह PDM के हिस्से में आ सकती है। दूसरी तरफ बिलावल लाहौर में हैं, हमजा शहबाज रहा हो चुके हैं। बिलावल साहब ने वहां पे जो स्टेटमेंट्स दिए हैं वो एक एस्टेब्लिशमेंट के न्यूट्रल किरदार के ऊपर दिए हैं, और बहुत अहम है ये स्टेटमेंट इस मौके के ऊपर। वो क्यों समझ रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो चुकी है, जरा सुनिएगा आज उन्होंने क्या कहा। हम चाहते हैं कि हमारा इंस्टीट्यूशंस इम्पार्शियल रहे। सेनेट इलेक्शन की कॉन्टेक्स्ट में आज तक बज़ाहिर इदारे न्यूट्रल किरदार अदा कर रहे हैं, तो न्यूट्रल किरदार को हमें वेलकम करना चाहिए उसी अंदाज के साथ जैसे हम तनकीद करते हैं जब किरदार न्यूट्रल नहीं होता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों समझती है कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है, PMLN क्यों नहीं समझती, और क्या PDM को मना सकेगी कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है? सेनेट इंतखाबात के अंदर उनका किरदार कितना है? जबकि मरियम बीबी ये कहती हैं कि डस्का इलेक्शंस के अंदर एजेंसियों की इन्वॉल्वमेंट मौजूद थी। क्या कहती हैं, जरा सुनिएगा। जो लोग ये कह रहे हैं ना कि लोकल सतह की धांधली हुई थी, तो ऐसा हरगिज नहीं हुआ था। एजेंसीज इन्वॉल्व थी जो इमरान खान वोट चोर के नीचे आती हैं। मैं सिर्फ ये इंतजार कर रही हूँ कि ECP के पास क्या क्या सबूत हैं वो सामने आए, ये खुद सच बता दें, वरना वो हकायक मुझे अवाम के सामने लाना पड़ेंगे कि किस तरह प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को पूरी रात गाड़ियों में घुमाया गया, उनसे नताइज तब्दील कराए गए, और किस तरह बाकी को डेरे पर ले जाकर वहाँ PTI का कौन कौन सा रुकन मौजूद था, किस किस एजेंसी का कौन सा रुकन मौजूद था, मैं अच्छी से जानती हूँ। अगर ये चीजें एक्सपोज न की तो ये मैं कर दूंगी। अहम बात यह कि क्या एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये यकीन क्यों है, इस पे बात करेंगे। गिलानी साहब की जीत अगर हो जाती है तो क्या तहरीक अदम एतमाद की राह हमवार होगी, इस पे बात करेंगे। पीपल्स पार्टी अपने पत्ते बहुत जहानत से इस्तेमाल कर रही है, लेकिन इन पत्तों का ठिकाना क्या होगा, इस पे बात करेंगे। और नवाज शरीफ साहब ने आम इंतखाबात का कल एक गुफ्तगू में इशारा दिया है, वो क्यों समझ रहे हैं कि आम इंतखाबात बहुत करीब है। तो आप पीपल्स पार्टी का ये गुमान है कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है, वो सिर्फ वादा ले रहे हैं या कोई खबरें भी हैं पीछे इसके? देखिए, मेरे ख्याल में बैकडोर चैनल पे तो उनके राब्ते हैं, और जो लास्ट अरसे में जो पीपल्स पार्टी को बेनिफिट मिला है ओवरऑल, उससे तो लगता है कि राब्ते हैं। और ये जो मूव गिलानी साहब वाली है, ये भी बहुत सोच समझ कर खेली गई है, और गिलानी साहब को जो लॉन्च किया गया है वो नेचुरली जरदारी साहब ने वैसे ही लॉन्च नहीं किया या हारने के लिए नहीं किया। एटलीस्ट मैं ये समझता हूँ कि वो उनके पास गेम प्लान ज़रूर होगा। नंबर गेम नो डाउट उसमें फ़र्क है, लेकिन वो कैसे नंबर गेम को पूरा करते हैं आने वाले दिनों में ही पता चल सकेगा। बिलावल साहब की जो बात है कि जी न्यूट्रल है,
یہ جو ڈسکا والا ایشو ہے جو مریم بیبی نے بات کی, ہماری جو انفارمیشن ہے اس میں جو پرائیویٹ سائڈ پہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز تھی وہ انوالو تھیں. پرائیویٹ سائڈ سے مطلب جو سویلین سائڈ ہے, اچھا, تو وہ انوالو تھیں, اس لیے شاید ان کو بھی گمان ہے کہ شاید یہ نیوٹرل نہیں تھے. لیکن میرے خیال میں جو اس وقت سینس پرویل کی ہے وہ یہی کی ہے کہ پولیٹیشینز کو اپنے طور پر چیزوں کو منور کرنا چاہیے, اور پیپلز پارٹی نے پوری پی ڈی ایم کو یہ چیز باور کروائی کہ ہمیں ایک پراپر پولیٹیکل سائڈ پہ جانا چاہیے, پارلیمان میں واپس جانا چاہیے, اور پولیٹیکلی اگر ہم نے کسی کو ناک آؤٹ کرنا ہے تو اس کا بیسٹ آپشن جو ہے وہ پارلیمنٹ ہے. اسی لیے نواز شریف صاحب بھی مان گئے اور مولانا صاحب بھی مان گئے. اب یہ دیکھنا ہے کہ پیپلز پارٹی آیا اس گیم کو اینڈ رزلٹ کیا نکالتی ہے پیپلز پارٹی. اس میں دیکھیں زرداری صاحب بڑے اس مسئلے میں ذہین ہیں, اسی لیے سب کو پیچھے لگا اور بینیفٹ بھی لیا, اور اینڈ میرے خیال میں آپ کو ابھی نظر آ جائے گا سینیٹ الیکشنز کے اندر جو بھی ہے. کنڈی صاحب, اب محسن صاحب کی تو ظاہر ہے بڑی نظر ہے, کے پی کے سے بڑی اطلاعات آ رہی ہے, سنا ہے تبدیلی کا آغاز جو ہے وہ کے پی کے سے ہی ہوتا ہے, تو 2 لوگ آپ کی جماعت میں بھی شامل ہونے والے ہیں, ملیحہ علی صاحبہ بھی ناراض ہیں, کچھ 5-6 لوگ سنا ہے اور بھی آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں, یہ خبر درست ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آسما آپ نے بتایا جو 2 لوگ, ایک انڈیپینڈنٹ ایم پی اے ہیں امجد افریدی صاحب, اور ان کے والد صاحب ہیں انڈیپینڈنٹ سینٹر ہیں شمیم افریدی صاحب. 27 تاریخ کو چیئرمین بلاول صاحب جا رہے ہیں ان کے گھر, اور جلسہ ہے ان کا وہاں پر, اور وہاں پہ وہ باقاعدہ شامل تو تقریباً ہوگی, باقاعدہ شمولیت ان کا وہ اعلان کریں گے. اور باقی جو ناراض ہیں وہ تو پی ٹی آئی سے ناراض ہیں. میں نے بھی آپ کا وہ دیکھا کہ ایک خاتون ایم پی اے ملیحہ علی ہے. باقی خبریں جو میں نے میڈیا میں دیکھی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب جب گئے پچھلے دنوں, وہاں پر کوئی 15-20 پارلیمنٹری ایم پی ایز پلس ایم این ایز موجود نہیں تھے. اتنی بڑی تعداد میں موجود نہ ہونا مطلب ہے کہ 2-4 بندہ کا ایمرجنسی تھی آگے پیچھے, لیکن 20 بندوں کا نہ ہونا کوشچن مارک بھی ہے. اور 20 کا پھر ڈیجٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے اچھا نہیں ہوتا. اور پیپلز پارٹی, اچھا آپ بھی ڈیجٹس میں آگے بائی دا وے تو وہ 20 کا ڈیجٹ جو ہے نا وہ ان کے گرد گھوم رہا ہے ایسے لائٹر موڈ پہ. لیکن ہے دیکھیں اگر آپ کے رابطے ہیں, سنے گیلانی صاحب نے کوئی ٹیم بنا دی ہے کوئی 7-8 لوگوں کی, جن کا خود ایک دوسرے کو بھی نہیں پتا, لیکن وہ صرف گیلانی صاحب کو رپورٹ کر رہے ہیں, آپ بھی ان میں ہیں. دیکھیں سیاسی لوگوں کے رابطے ہوتے ہیں, میرے بھائی یہ اگر ہم کہیں ملیں تو اکٹھے چائے بھی پی سکتے ہیں. مطلب ہے کہ محسن صاحب جو ہیں یہ بھی کوئی سیاستدان سے کم نہیں ہے, یہ بھی بہت بڑے سیاسی ہیں. اور اس طرح سیاستدان دیکھیں پولیٹیشین ہے, مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں رہتے ہیں, لیکن ایک آنے جانے کا ہے. ہاں پیپلز پارٹی اور خاص کر کے گیلانی صاحب جو ہے وہ تو تعلق تو ہے. اور مطلب جب آپ ووٹ مانگتے ہیں, اگر میں سپوز اگر گیلانی صاحب کل جائیں لاجز میں اور ایک دروازہ ایم این اے کا نوک کریں اور نہیں نوک کریں ووٹ مانگنے تو اور کوئی جا سکتا ہے, حفیظ شیخ صاحب بھی جا سکتے ہیں, باقی جو کینڈیڈیٹ وہ بھی جائیں گے. آپ کی دیکھیں یہ آپ کی کانسٹیچوئنسی ہے, ٹھیک بات ہے, تو ووٹ مانگیں گے, اگر وہ دیں نہ دیں. یہ شہباز صاحب کی جو ملاقات ہوئی اس پہ بات کروں گی, لیکن عظما آپ لوگ کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی ظاہر ہے ایک بڑی جماعت ہے آپ, کہ نیوٹرل نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ؟ ابھی جیسے محسن صاحب نے بھی کہا, ہمارے ذرائع بھی کچھ بتا رہے ہیں کہ کسی حد تک انوالومنٹ تھی, لیکن پوری انوالومنٹ نہیں تھی اس الیکشن میں ڈسکا والی میں. آپ کیا کہتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آسما. دیکھیے ہم کوئی شوق نہیں ہے کسی کا نام لینے کا یا کسی کو بلیم کرنے کا یا خامخواہ الزامات لگانے کا. جب کہیں دھواں اٹھتا ہے تو سموک تبھی ہوتی ہے جب آگ لگی ہوتی ہے, اور جب آگ لگی ہوتی ہے تو پتہ بھی چل جاتا ہے. اب جب ہمارے ایم این ایز کو فون کیے گئے کہ آپ استعفے نہیں دیں, مجھے میری ایکو آ رہی ہے, جی آپ استعفے نہیں دیں, یہاں تک بھی ان کی انوالومنٹ شامل تھی. اور پھر یہ کہ جو ایک رول ہے ہمارے ملک میں ہر ادارے کا, میں محتاط ہوتے ہوئے اگر صرف اتنا کہوں کہ اس رول کے اندر ہر کوئی کام کرے تو یہ خبر ہونی چاہیے کہ ہر ادارہ اپنے اپنے رول کے اندر کام کر رہا ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہ ہمیں عادت نہیں ہے اس خبر کو سننے کی, اور یہ مداخلت ہمیشہ ہوتی رہی ہے, اور اس کو اب کہیں ختم ہو جانا چاہیے. یہی اب عظما کل مریم بی بی کی اور بلاول صاحب کی ملاقات بھی ہے, تو اس ملاقات میں آپ کو لگتا ہے کہ جو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں وہ کنونس کر لیں گے مریم بی بی کو, اور وے فارورڈ بھی ہے کیونکہ آج حمزہ شہباز کا بھی حکم ہو گیا رہائی کا,
تو इसके ताने बाने भी कहीं मिल रहे हैं। नहीं, ये मेरा ख्याल है नाम ज्यादती है। देखिए 2 साल हमदर्द साहब ने बेगुनाह जेल काटी है और परवरदिगार भी कहता है कि तंगी का बड़ा आसानी है। आखिर उनका रेफरेंस फाइल हो चुका है, उनके ऊपर केस चल रहा है, उसके बावजूद वो जेल में रहे। ये कानून के तहत भी ये मुमकिन नहीं है और ये कानून ये लिबर्टी जो है देता है कि जब आपका रेफरेंस शुरू हो गया है, आप रिक्वायर्ड नहीं है इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो आपको बेल मिलनी चाहिए। उसके बावजूद उनको इंसाफ लेने में 2 साल लग गए और बरल दुरुस्त हुआ कि उनको उनकी बेल मिली। लेकिन ये देखिए हर एक पार्टी के पास अपने अपने लेवल पे इंफॉर्मेशन होती है। अब जो हमारी इंफॉर्मेशन है वो जाहिर है हमारे पास होगी, जो बिलावल साहब के पास इंफॉर्मेशन है वो यकीनन उनके पास होगी। और जब तमाम लीडरान बैठते हैं तो फिर वो जाहिर है अपने ईपीडीएम इसीलिए इत्तेहाद है कि हम वहां पर तमाम पॉइंट जो है वो अपना अपना शेयर करते हैं और उसके बाद जो है एक मुत्तफिका लाहेमल बनता है। अगर बिलावल साहब के पास कोई इन्फॉर्मेशन है, अगर उनको लगता है कि कुछ बेहतरी की तार है, तो ये बड़ी अच्छा शगुन होगा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए। लेकिन ये ना हो कि ये जो है वो राइट दिखा के लेफ्ट मारी जाए और जो है वो हम बस खुश होते ही रह जाए और बात पीछे से कुछ और हो जाए। इसका खदशा मौजूद है, बाय द वे, इसका खदशा हो सकता है। फिर भी सियासी जमातों को मोहतात रहना चाहिए।